जी अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करो सब ठीक होंगे। मेरा नाम मोइज़ अली और आप लोग देख रहे हैं एक्सीलेंट रिएक्शंस। आज आपके साथ बड़ी एक क्रिएटिव वीडियो शेयर करने जा रहा हूँ, जिसको देख के आपको काफ़ी जो है वो इंफॉर्मेशन जो है वो गैदर होगी और काफ़ी इंफॉर्मेटिव वीडियो है ये। इसमें ये नॉलेज और साइंस के ऊपर है वीडियो। तो चलें आज शुरू करते हैं वीडियो आपके साथ। दोस्तों, मेरा नाम है असीम शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। तुर्की या कुस्तुनतुनिया को इस्लामी और क्रिश्चियन तारीख के अंदर इंतहाई अहमियत हासिल है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौरे हुकूमत के अंदर ये रोमी सल्तनत का कैपिटल या इसका मरकज़ था, जिसे फतह करने वाले को आपने जन्नत की बशारत दी थी। जंग यरमूक के बाद रोमी सल्तनत का तो खात्मा हो गया, मगर कुस्तुनतुनिया अभी तक रोमी हुकूमत का हिस्सा रहा। मुसलमानों के दौरे खिलाफत और दौरे मलूकियत दोनों के अंदर इस्लाम पूरी दुनिया के कोने कोने तक फैलने लगा, लेकिन कुस्तुनतुनिया उस वक्त भी फतह ना हो सका। तो 1453 के अंदर सल्तनत उस्मानिया के सुल्तान मोहम्मद फातेह ने इसे फतह किया और रोमन हुकूमत को जड़ों से ख़त्म करके इसके दिल पर इस्लाम का झंडा गाड़ दिया। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशन गोई इनके हक के अंदर कबूल हुई और कुस्तुनतुनिया या मौजूदा तुर्की को ही खिलाफत उस्मानिया का मरकज़ या कैपिटल बना दिया गया। सलेबी कुव्वतों के लिए यह खिलाफत सीने में चुभे एक तीर की तरह थी और वो सदियों तक इस इंतजार में रहे कि कब इनको मौका मिले और वो अपने खोए हुए मकाम, अपने गरूर, अपनी शान और शौकत यानी कुस्तुनतुनिया को एक बार फिर से हासिल करें। आखिरकार इन्हें यह मौका पहली जंग अजीम के अंदर मिला, जब सल्तनत उस्मानिया की मुखालिफ इत्तेहादी फौजें, जिनके अंदर फ्रांस। जी यहाँ पे आपके साथ शेयर करने लगा हूँ कि कुस्तुनतुनिया जो है बेसिकली वो तुर्किश का पुराना नाम है और तुर्की को जो है वो कुस्तुनतुनिया कहा जाता है पुराने लैंग्वेज में। जर्मनी, बरतानिया, रशिया, इटली, रोमानिया, कनाडा, जापान और अमेरिका थे। इन सब ने इकट्ठे होकर सल्तनत उस्मानिया और इसके इत्तेहादी जर्मनी, ऑस्ट्रिया और बुल्गारिया के खिलाफ जंग की। उस्मानी फौज का जर्मनी के साथ मिलकर लड़ना, अरबों की बगावत और गलत पॉलिसीज की वजह से खिलाफत उस्मानिया को शिकस्त हुई और 600 साल तक कायम रहने वाली सल्तनत का आखिरकार खात्मा हो गया, जिसके बाद 40 नए मुल्क वजूद में आए। लिहाजा मौके से फ़ायदा उठाकर ज़बरदस्ती तुर्की के साथ एक मुआहदा किया गया ताकि तुर्की अपनी हदों के अंदर बंद होकर रह जाए, आलमी दुनिया के अंदर इसका कोई किरदार ना हो। इस मुआहदा की मुद्दत थी 100 साल और इसे मुआहदा लोज़ान का नाम दिया गया। इसके मुताबिक 5 बड़ी शर्तें रखकर तुर्की के हाथ पांव बांधकर इसे एक साइड पर फेंक दिया गया ताकि कभी भी वो दुनिया में सर उठाकर दुनिया में आलमी ताकतों का मुकाबला ना कर सके। और इस मुआहदा लोज़ान पर फ्री मेसनरी फील्ड मार्शल मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क ने दस्तखत किए और तुर्की को एक सेकुलर रियासत के अंदर बदल दिया गया। मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क ने इस्लाम की मुखालफत के अंदर हर वो काम किया जिसके करने से इस्लाम के अंदर मना किया गया और यूं तुर्की हर दिन इस्लाम से दूर होता चला गया। मुआहदा लोज़ान के मुताबिक 100 साल तक तुर्की दोबारा खिलाफत नहीं कायम कर सकता, इसकी सबसे बड़ी कुदरती दौलत यानी पेट्रोलिंग की ड्रिलिंग नहीं कर सकता, बल्कि इसे बाकी दुनिया से खरीदेगा। तुर्की की सबसे अहम पोर्ट बास्फोरस, जो कि स्विस कैनाल जितनी अहम है और एशिया को यूरोप से कम तरीन फासले से जोड़ती है, जिसके एक तरफ है ब्लैक सी और दूसरी तरफ मेडिटेरियन सी, इसे आलमी मलकियत करार दे दिया गया, यानी तुर्की यहाँ से गुजरने वाले किसी भी बहरी जहाज से कोई टैक्स नहीं वसूल कर सकता। तुर्की की बेतहाशा दौलत और सुल्तानी जायदादें बरतानिया और इसके इत्तेहादियों के पास चली गई और इनकी औलादों को मुल्क से निकाल दिया गया। अब इस मुआहदा लोज़ान की मुद्दत 100 साल के बाद यानी 2023 के अंदर ख़त्म हो रही है, जिसके बाद ये तमाम पाबंदियां भी ख़त्म होने के बाद दुनिया के अंदर एक बहुत बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा, क्योंकि तुर्की अपने वसाइल को एक बार फिर से हासिल करके दुनिया की मजबूत तरीन मैशत के तौर पर सामने आएगा और अपने इन्हीं वसाइल यानी पेट्रोल की ड्रिलिंग के बाद इसे बेचकर और पोर्ट पर टैक्स लगाकर बेइंतहा पैसा कमाएगा, इतना पैसा कि आप सोच भी नहीं सकते, जिसकी वजह से कुछ ही सालों के अंदर तुर्की दुनिया की मजबूत तरीन मैशत के तौर पर दुनिया के सामने आने वाला है। आज के दौर में कोई भी मुल्क ताकतवर अपनी फौज के बाद अपने वसाइल की वजह से माना जाता है और अगर वसाइल नहीं तो इस मुल्क की फौज भी किसी काम की नहीं। दूसरी तरफ मौजूदा तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान मगरबी दुनिया के लिए सरदर्द बने हुए हैं, जो कि 2002 से लेकर अब तक तुर्की के हुक्मरान हैं, क्योंकि दुनिया में जहां भी मुसलमानों पर जुल्म, ज्यादती या नाइंसाफ़ी होती है तो तुर्की सबसे पहले इसके खिलाफ खड़ा होकर आलमी फोरम पर ना सिर्फ अपनी आवाज़ बुलंद करता है बल्कि हर मुमकिन इनकी मदद भी करता है। ऐसा लगता है जैसे वो अभी भी तमाम इस्लामी मुल्कों को खिलाफत उस्मानिया का हिस्सा समझता है और सिर्फ 2023 के इंतजार में है कि एक बार फिर से मुसलमानों का इत्तेहाद इकट्ठा होकर दुनिया में एक नई आलमी ताकत के तौर पर सामने आए, जिसकी क़यादत खुद तुर्किया या तैयब रजब एर्दोगान करेंगे। क्योंकि तैयब रजब एर्दोगान की क़यादत के अंदर आहिस्ता आहिस्ता सेकुलर तुर्की को एक बार फिर से इस्लामिक तुर्की के अंदर बदल दिया गया है और वो बार बार कह चुके हैं कि 2023 के बाद मौजूदा तुर्की बिल्कुल पहले जैसा नहीं रहेगा, बल्कि आलमी सियासत के अंदर अपना किरदार अदा करेगा। और बिल्कुल यही वजह थी
کہ 2016 میں امریکہ نے اردوان کے خلاف فوجی بغاوت کروائی جسے ترکش عوام نے فوجی ٹینکوں کے آگے لیٹ کر ناکام بنا دیا۔ طیب رجب اردوان نے اعلان کر دیا ہے کہ وقت آ گیا ہے کہ ترکی کو نیا آئین دیا جائے، یعنی اس کے سیکولر آئین کو بدلا جائے، جسے دنیا بھر کے اخبارات خصوصاً امریکہ اور اسرائیل نے ہائی لائٹ کے طور پر چھاپا۔ ترکی کا موجودہ آئین یعنی کانسٹیٹیوشن 1961 کے اندر بنا تھا، جس کے بعد 1982 کے اندر ایک بار پھر سے اسے ترتیب دیا گیا، جس کے مطابق یہ ایک سیکولر ملک ہے، یعنی بالکل لادین، جس کا آفیشیلی کوئی مذہب نہیں۔ اور طیب رجب اردوان ایک اسلامک سوچ کے مالک ہیں، اسی لیے اپنے آئین کے اندر موجود تمام سیکولر چیزوں کو ختم کر کے وہ ہر اس قانون کو بدلیں گے جسے معاہدہ لوزان کے وقت ترکی کے اندر شامل کیا گیا، اور ایک بار پھر سے حرم کعبہ کی میزبانی کا شرف حاصل کرنا چاہتے ہیں، جو کہ 600 سال تک ان کے پاس رہا۔ اسی لیے آج بھی ترکی کے لوگ غلاف کعبہ کو پکڑ کر یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ اپنی ناراضگی ختم کر کے ایک بار پھر سے ہمیں یہ شرف عطا کر کہ ہم تیرے گھر کی میزبانی کریں۔ سعودی عربیہ کی موجودہ حکومت آل سعود کے کنٹرول میں ہے، اور خلافت عثمانیہ نے شریف بن علی کو اپنے دور کے اندر یہ علاقے ان کے ہاشمی خاندان ہونے کی وجہ سے سونپ رکھے تھے، جنہوں نے پہلی جنگ عظیم کے دوران خلافت عثمانیہ کو کمزور دیکھ کر برطانیہ کے اکسانے پر بغاوت کی، اور پھر ان سے آل سعود نے حکومت کو چھین لیا، جو کہ آج تک اس پر قابض ہیں۔ موجودہ سعودی عربیہ اور امریکہ ایک دوسرے کے اتحادی رہے ہیں، اور پیٹرول کی دولت کی وجہ سے سعودی عربیہ کی اکانومی بہت مضبوط ہے، مگر اب آہستہ آہستہ یہ دونوں اتحادی ایک دوسرے سے دور ہو رہے ہیں، کیونکہ سعودی عربیہ امریکہ کو اپنے مفاد کے مطابق تیل کی سپلائی نہیں کر رہا، اور دوسرا آنے والے وقتوں کے اندر الیکٹرک گاڑیاں اور سولر پینلز کی وجہ سے دنیا کو تیل کی ضرورت باقی نہیں رہے گی، لہٰذا سعودی عربیہ بھی اس وقت کو آنے سے پہلے اپنی اکانومی کو ٹورزم پر شفٹ کر رہا ہے، اور امریکہ کو چھوڑ کر چائنا کے زیادہ قریب ہو رہا ہے، کیونکہ یہ دونوں ملک ایک دوسرے کے ملکوں کے اندر اچھی خاصی انویسٹمنٹ کر رہے ہیں، اور ہم جانتے ہیں کہ چائنا اور امریکہ ایک دوسرے کے اکانومیکلی طور پر مخالف ہیں۔ اور اسی وقت میں اگر معاہدہ لوزان کے خاتمے کے بعد ترکی کی اکانومی سٹرونگ ہوتی ہے تو ممکن ہے کہ انہی مسلمان ملکوں کے اتحاد سے ووٹنگ کے لیے کہا جائے کہ حرم کعبہ اور مدینہ کی میزبانی ترکی کے حوالے کی جائے، تب شاید ترکی اپنی دلی خواہش کو ایک بار پھر سے پورا کر سکے۔ لیکن ظاہر ہے کہ سعودی حکومت ایسا بالکل نہیں چاہے گی، اور یہی وجہ ہے کہ ترکی اور سعودی عربیہ کے تعلقات شروع سے ہی انتہائی خراب ہیں۔ طیب اردوان نے عدلیہ، فوج اور اپوزیشن کے اندر بنا لڑائی کروائے انتہائی سمجھداری سے مغرب کے جمہوری نظام کو بدل کر صدارتی نظام کو نافذ کر کے اس کی شروعات بھی کر دی ہے، جو کہ اسلامی خلافت کے قریب ترین کا نظام ہے۔ دنیا کی اکلوتی اسلامک نیوکلیئر پاور پاکستان اگلی اکانومیکل پاور چین کے ساتھ اور رشیا کے ساتھ تعلقات ایک پلان کے تحت بہتر کر لیے ہیں کہ ہمیں آنے والے وقت کے اندر کس بلاک کے اندر رہنا ہے، ہمیں کس کس کی مدد کی ضرورت ہوگی، جس سے یہ بات صاف طور پر ظاہر ہوتی ہے کہ وہ مستقبل کے اندر خلافت تو نہیں لیکن یونائٹڈ نیشن یا نیٹو جیسے ایک عالمی اتحاد کو بنانا چاہتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اسلامی ملکوں کا اتحاد جس کے اندر ملائیشیا، انڈونیشیا، پاکستان، ایران اور کئی سینٹرل ایشیا کے ممالک بھی شامل ہوں گے۔ اس کو بھی ضرور بنائے گا اور اس کی قیادت وہ خود کرے گا، تاکہ مستقبل میں پہلی جنگ عظیم کے جیسے حالات دوبارہ کبھی پیدا نہ ہو سکیں۔ دنیا کے اگلے 5 سال انتہائی اہم ہیں، کیونکہ ترکی کے اندر صدارتی انتخابات ایک بار پھر سے 2023 کے اندر ہونے والے ہیں، اور اگر ایک بار پھر سے طیب اردوان صدر بنتے ہیں تو ترکی کے خلاف سازشیں بھی زور پکڑتی جائیں گی، اور عالمی طاقتیں اپنے 90% میڈیا کا استعمال کر کے لوگوں کا ضرور ترکی کے خلاف برین واش کریں گی، کیونکہ اکانومیکلی طور پر اسے پھنسانے کے لیے ان کے پاس کوئی آپشن بچا ہی نہیں ہے، کیونکہ ترکی نے اپنے تمام کے تمام قرضے جو کہ IMF سے لیے گئے تھے سب ادا کر کے خود کو اس کے چنگل سے بچا لیا ہے۔ لیکن مسلمانوں کو اسباب پر نہیں بلکہ مسبب الاسباب پر بھروسہ کرنا چاہیے، اور اسی یقین کی وجہ سے ہی 313 لوگ 3000 پر بھی بھاری پڑتے ہیں۔ اور جہاں تک خلافت کا سوال ہے تو یہ اب امام مہدی علیہ السلام کی قیادت کے اندر ہی قائم ہوگی، جس کے اندر شاید کچھ ہی دہائیاں باقی ہیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ کے مطابق اسلام پوری دنیا تک پھیل کر غالب آ جائے گا، اور مسلمان آخرکار جب اللہ کے نظام کو قائم کریں گے تبھی دنیا کے اندر اپنا کھویا ہوا مقام بھی حاصل کر لیں گے، لیکن تب تک دنیا کے حالات کیا رخ لیتے ہیں یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ مجھے امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ کو بہت کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا، اور اسی طرح یہ ہے کہ ترکی جو ہے بیسیکلی حالانکہ دیکھا جائے تو اتنا بڑا جو ہے نا وہ ملک نہیں ہے، لیکن پھر بھی جو ہے وہ اس کی معیشت بہت سٹرونگ ہے، اور وہ IMF کے چنگل سے جو ہے وہ آزاد ہو چکا ہے۔ اور اس طرح یہ ہے کہ ترکی جو ہے اب کافی ساری مصیبتوں کو فیس کر رہا ہے کہ تاکہ اس کا 2023 کا جو ٹینیور ہے وہ پورا ہو جائے ایک دفعہ۔ جیسے ہی ترکی کا 2023 کا ٹینیور پورا ہوتا ہے تو وہ ترکی جو ہے پراپرلی اپنی ورکنگ میں آ جائے گا، وہ ڈرلنگ کرے گا، اور ترکی جو ہے وہ اپنی معدنیات خود سے جو ہے وہ جنریٹ کرے گا، اور ترکی جو ہے وہ تقریباً جتنے بھی اسلامی ممالک ہیں ان سے زیادہ
स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। क्योंकि देखिए जिस तरह कुवैत है, कतर है, दुबई है, सऊदीया है, इनके पास भी जो है वो अपने मादनियात के ज़खायर हैं, तो इनको वो ड्रिल करके सेल आउट करते हैं। और आप देख लें कि जितनी भी रिचेस्ट कंट्रीज़ हैं उनमें हमारा जो इस्लामी ममालिक है वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। उसी वजह से कि उनके पास पेट्रोलियम जो ज़राए बहुत ज़्यादा है, बाकी मादनी गैसेज हो गया और मादनियात बहुत ज़्यादा है। तो बाकी आज की वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव थी। तो इंशाल्लाह आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे वीडियोस को शेयर करें और हमारे सोशल मीडियाज़ को जो है वो आप यूज़ करें और फॉलो करें। नेक्स्ट टाइम तक ये वीडियो के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।